बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत बनकर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों पर और जानवरों पर भी रहमत शफकत फरमाते। मक्का में प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम की दावत देते हुए 10 साल गुजर चुके थे। मक्का के गली कोचों में हर तरफ इस्लाम के चर्चे थे। बहुत से मर्द और बहुत सी औरतें मुसलमान हो चुकी थीं। कुछ बच्चे भी मुसलमान हो चुके थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक में ऐसा असर था कि जो भी आपकी ज़ुबान मुबारक सुनता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान छिड़कने लगता। ये हालत देखकर मक्का के काफिर बहुत हसद करते, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर कहते और लोगों को रोकते और उन पर जोर डालते कि इनकी बातें ना सुने। इन्हीं दिनों यमन के मशहूर शायर तुफैल मक्के में आए। ये अपने कबीले के सरदार थे और यमन के लोग इनको बहुत मानते थे। जब ये मक्का पहुंचे तो मक्का वालों ने इनका बहुत शानदार इस्तकबाल किया और बड़ी इज्जत से पेश आए। मगर मक्का वालों को ये फिक्र हो गई कि कहीं तुफैल ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम सुन लिया तो ये ज़रूर मुसलमान हो जाएंगे। वो कलाम है ही ऐसा कि सुनने वाला बगैर असर लिए रह नहीं सकता। और फिर तुफैल तो खुद एक शायर हैं, कलाम की अच्छाई को परखने वाले हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऊंचा पुरअसर कलाम और फिर उनके सीरत व हिलाक की कशिश। तुफैल ने अगर इनको देखा तो मुसलमान हो जाएंगे और अगर ये मुसलमान हो गए तो उनका पूरा कबीला मुसलमान हो जाएगा। मक्का वालों के लिए तुफैल का यहाँ आना एक बहुत बड़ा हादसा बन गया। तुफैल ने इनको बड़ी फिक्र में डाल दिया। सब समझदार लोग मिलजुल कर बैठे, आपस में मशवरा किया और ये तय हो गया कि जैसे भी हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने ना दिया जाए। कुछ लोग तुफैल के पास पहुंचे और बड़ी राजदारी से और बड़े अच्छे अंदाज में तुफैल से कहा, आपने ज़रूर सुना होगा, हमारे यहाँ पर एक साहिब हैं, वो कुछ दिनों से अपने आप को नबी कहने लगे हैं। बड़े ज़बरदस्त जादूगर हैं, इनकी बातों में बला का असर है। इनकी बातें सुनने वाला इनके जादू से हरगिज़ नहीं बचता। जो भी एक बार इनकी बातें सुन लेता है बस उन्हीं का होकर रहता है। मक्का के बहुत से भोले भाले लोग इनके जादू में फंस गए हैं और अपने बाप दादा के दिन से फिर चुके हैं। बहुत से घराने हैं जहाँ पर इन्होंने बैठे बिठाए बाप बेटों, मियाँ बीवियों और चचा भतीजों में लड़ाई करवा दी है। और फिर जिन पर इनका जादू चल जाता है वो ऐसा हक्का बक्का हो जाता है कि फिर वो किसी की नहीं सुनता। भला क्या मजाल के कोई अपनी बात से हटा सके। आपको ये सब बातें हमने इसलिए सुनाई हैं कि आप होशियार रहें। तुफैल ने इन लोगों की बातें बड़ी गौर से सुनी और दिल में तय कर लिया, कुछ भी हो जाए उस शख्स की बात नहीं सुनूंगा। कहीं मेरे ऊपर भी उसका असर हो गया तो क्या होगा। और फिर जब तुफैल काबा में जाते तो कानों में खूब रुई डाल लेते कि कहीं इनकी आवाज़ कानों में ना पड़ जाए। एक दिन काबा में प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में कुरान पाक पढ़ रहे थे कि इत्तफाक की बात है तुफैल का वहाँ से गुजर हुआ। खुदा का करना कुरान शरीफ की आवाज़ उनके कानों में पड़ गई। उन्हें ये आवाज़ बहुत भली लगी। फिर सोचा, खुद शायर हूँ, अच्छी बुरी बात को समझता हूँ, कलाम की बारीकियों और खूबियों से मैं वाकिफ़ हूँ कि मैं कितना भी नहीं समझता कि कौन सी बात मेरे लिए अच्छी है और कौन सी बुरी। मुझे सुनना तो चाहिए कि आखिर ये साहिब किस किस्म की बातें करते हैं। ये सोचकर उन्होंने अपने कान उधर लगा लिए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे और तुफैल का दिल आहिस्ता आहिस्ता पिघल रहा था। एक एक आयत उनके दिल पर असर कर रही थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज ख़त्म की और घर जाने लगे। तुफैल भी पीछे पीछे चल दिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने दरवाजे पर पहुंचे तो एक आवाज़ आई, हज़रत मुझे भी अंदर जाने की इजाज़त दे दीजिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुड़कर देखा कि यमन के मुअज़्ज़िज़ साहब तुफैल आपसे अंदर जाने की इजाज़त मांग रहे थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी इज्जत से इन्हें घर के अंदर ले गए, अपने पास बिठाया और आने की वजह पूछी। तुफैल ने अपनी पूरी कहानी सुनाई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी दिलचस्पी से तुफैल की सारी बातें सुनी। फिर तुफैल ने कहा,
حضور مجھے کچھ اپنی باتیں سنائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی چند اثر بڑی آیتیں پڑھ کر سنائیں۔ طفیل بڑے غور سے قرآن پاک کی آیتیں سن رہے تھے اور انہیں ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ دل کی سیاہی دھل رہی ہے، غفلت کے پردے اٹھ رہے ہیں اور حقیقت کا جمال ان کی آنکھوں کو روشن کر رہا ہے۔ جب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرما چکے تو طفیل نے کہنا شروع کر دیا، اس خدا کی قسم جس نے مجھے پیدا کیا، میں نے عرب کا ایک سے ایک اچھا کلام سنا ہے، مگر آج تک ایسا اونچا اور پاکیزہ کلام کبھی نہیں سنا۔ یہ کلام تو سراسر ہدایت ہے، سراسر نور ہے، سراسر انصاف ہے، اس سے منہ موڑنا ہدایت سے منہ موڑنا ہے۔ خدا کی قسم یہ کسی انسان کا کلام نہیں، یہ انسانوں کو پیدا کرنے والے خدا کا کلام ہے۔ طفیل گڑ جا رہے تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دل ان کی ہدایت پر باغ باغ ہو رہا تھا۔ پھر آپ نے طفیل کو اسلام کا کلمہ پڑھایا اور ایمان کے نور سے ان کے سینے کو جگمگا دیا۔ یمن کا یہ معزز مہمان اب ایمان کی عزت بھی پا چکا تھا۔ مکہ میں داخلے کے وقت صرف دنیا کی عزت حاصل تھی، اب اسے دین کی عزت بھی حاصل ہو گئی۔ جب طفیل نے یمن کو واپسی کا ارادہ کیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا، حضور میرا سینہ تو ایمان سے جگمگا اٹھا، لیکن میرا قبیلہ اور گھر کے لوگ تو کفر کے اندھیروں میں پھنسے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی ایمان کی دولت بخشے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھا کر کہا، اے اللہ طفیل کو اسلام کا نشان بنا دے، اس سے لوگ اسلام کی راہ پائیں۔ طفیل اسلام کی طرف لیے گھر پہنچے، بوڑھے والد سے ملاقات ہوئی۔ طفیل بولے، ابا میں کفر کے اندھیروں سے اسلام کی روشنی میں آ گیا ہوں۔ اب میرا اور آپ کا کوئی رشتہ نہیں، میں مکہ کے سچے رسول پر ایمان لے آیا ہوں۔ اب میرا رشتہ صرف اسی سے ہے جو اس رسول کا کلمہ پڑھے اور اسلام کو اپنا دین مانے۔ طفیل کی یہ دل سے نکلی باتیں سن کر سوچ میں پڑ گئے۔ اچھا ایمان کی یہ قوت ہے، اس سے باپ بیٹے کا رشتہ ختم ہو سکتا ہے۔ ایمان کا رشتہ باپ بیٹے کے رشتے سے زیادہ اہم ہے۔ طفیل کے باپ نے سوچا اور بیٹے سے کہا، طفیل لاؤ ہمیں بھی سناؤ اس رسول کی باتیں۔ طفیل نے سمجھا کر باپ کو اسلام کا پیغام سنایا۔ حق کی کشش نے کام کیا اور بوڑھے باپ نے کہا، طفیل بیٹے تم میرے بیٹے ہو اور میں تمہارا باپ ہوں، میں بھی اسی نبی پر ایمان لاتا ہوں جس پر تم ایمان لائے ہو۔ طفیل نے کہا، چلے ابا جان غسل فرما لیجئے اور اسلام کا کلمہ پڑھ کر اللہ کے پیارے بندے بن جائیے۔ اس نے غسل کیا، کلمہ پڑھا اور اسلام کی دولت سے مالا مال ہو گئے۔ باپ کے بعد محبت کرنے والی بیوی سے ملاقات ہوئی۔ بیوی کو دیکھ کر طفیل کی آنکھوں میں محبت کے آنسو آ گئے، مگر فوراً ہی سنبھلے اور بیوی سے کہا، پیاری بیوی اب ہمارا تمہارا کیا رشتہ؟ میں تو مکہ والے نبی پر ایمان لا چکا ہوں اور تم ایمان کی روشنی سے محروم ہو۔ میں اسلام کی روشنی میں چل رہا ہوں اور تم کفر کے اندھیروں میں بھٹک رہی ہو۔ ایمان اور کفر کا کیا ساتھ؟ میرا رشتہ تو صرف ان لوگوں سے ہے جو خدا کی بندگی کرے جس کا کوئی شریک نہیں، اور اس رسول پر ایمان لائے جسے خدا نے ہماری ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ طفیل کی یہ سر بڑی تقریر سن کر بیوی کے دل کے دروازے کھل گئے۔ حق کی کشش نے اسے بھی کھینچ لیا اور کہنے لگی، پیارے شوہر آپ میرے شوہر ہی ہیں اور میں رہتی زندگی میں آپ کی رفاقت میں ہی رہوں گی۔ میں بھی اسی خدا پر ایمان لاتی ہوں جو ساری کائنات کا مالک ہے، اور ایمان لاتی ہوں اس رسول پر جس رسول پر آپ ایمان لائے ہیں۔ طفیل کا دل خوشی سے اچھل رہا تھا، ان کا چہرہ حق کی فتح پر چمک رہا تھا، اور وہ یہ سوچ رہے تھے کہ کتنی کشش ہے ایمان میں۔ شہد کی مٹھاس اپنی جگہ، مگر وہ میرے نبی کا لہجہ۔ اس طرح طفیل جو اکیلا مسلمان ہوا تھا اپنے گھر اپنے پورے قبیلے کو مسلمان کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کی پریشانیاں دور کرے، تمام بیماروں کو شفا دے اور ہر مشکل میں ہماری مدد کرے، آمین۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، شکریہ۔